बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन इकराम। आज का वजीफ़ा हमारा है जी या रकीबो। या रकीबो बड़ा ही निगहबान, और इल्म उल आदाद में देखा जाए तो 312 इसके अदद बनते हैं। 312 और 6 जो है ये इसका अदद बनता है, और 44 टाइम ये ज़िक्र जो है ये 44 नंबर का वजीफ़ा है, और 3 मरतबा कुरान करीम के अंदर आया है। और बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का वजीफ़ा, बड़ा ही मुजर्रब वजीफ़ा। इसके फ़ायदे आपको बताएंगे कि क्या क्या इससे फ़ायदे हो सकते हैं, कौन से हमारे मामलात, हमारी जो मुश्किलें हैं वो किस तरह टलेंगी, और किस तरह हम अपने अंदर बेहतरी ला सकते हैं अल्लाह के ज़िक्र से। क्योंकि ज़िक्र बताने वाले बहुत से लोग होते हैं, बड़े बड़े मुफ्ती कारी बहुत से लोग चल रहे होते हैं, लेकिन हर बंदे के अंदर कुरानी अमाल के साथ साथ ज़ुबान के अंदर तासीर नहीं होती। जो पीर फ़कीर होते हैं, दरवेश होते हैं, अल्लाह के वली, वो बेशुमार दुनिया से गुज़रे और बहुत सी पढ़ाइयाँ बताते चले गए। उनमें से ये वजीफ़ा बड़ा ही कारआमद कुरान करीम से वजीफ़ा है, और बड़ी अज़मत वाला वजीफ़ा है। गुमशुदा चीज़ों को तलाश करने का वजीफ़ा है। जब इसको पढ़ा जाता है, इससे जो चीज़ें गुम हो जाती हैं, घरों के अंदर किसी जगह गायब हो जाती हैं, तो ऐसी सूरत में बड़ा ही कारआमद वजीफ़ा है या रकीबो। या रकीबो इसको 3120 मरतबा अगर आप पढ़ते हैं तो आपकी गुमशुदा चीज़ उसमें काफ़ी आपको इसके बारे में ख़बर मिल सकती है। इसी तरह ज़ाहिर व बातिन के इल्म के लिए जो लोग ज़ाहरी और बातनी इल्म चाहते हैं, दुनिया का इल्म भी और आखिरत का इल्म भी, और ख़ास तौर पे कुरान करीम का इल्म सीखना चाहते हैं या रूहानियत सीखना चाहते हैं, वो ज़ाहिर व बातिन को रोशन करने का जो है ये अमल है, इसको 3300 3300 मरतबा अगर इसे पढ़ा जाए तो इससे बहुत से आपको फ़ायदे पहुँचेंगे। या रकीबो बहुत ही मुफस्सल और बहुत ही मुजर्रब किस्म का वजीफ़ा है। अव्वल व आखिर हर तरीके से आपकी बेहतरी हो। आप चाहते हो कि हर मामला हमारा बेहतर होता चला जाए, कोई भी काम ख़राब ना हो, ज़ाहिर का हो, बातिन का हो, तो ऐसी सूरत में आप बिगड़े हुए कामों को दुरुस्त करना चाहते हैं तो फिर ये वजीफ़ा बड़ा ही कारआमद है। 3111 टाइम इसे आप पढ़ते हैं। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ अव्वल आखिर 11 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ें, और इसके साथ सदका ज़रूर देना है। सदका बहुत ही अहमियत का अमल, अगर सदका नहीं देते तो फिर काम बीच में अधूरा रह जाता है। इसी तरह कांटे जो होती हैं, जो हम लोगों को बताते हैं, वो उनके इशू से रिलेटेड होती हैं। इसी तरह यहाँ पे भी जब पढ़ाई की जाती है तो उसके सदकात होते हैं, अमाल होते हैं, वो करने बड़े ज़रूरी होते हैं। कमेंट बॉक्स में जाके आप ये दिए गए नंबरों के ऊपर रब्ता कर सकते हैं। कोई भी आपको मुश्किल है या कोई मैसेज लिख सकते हैं, उससे भी आपको बहुत सा फ़ायदा हो जाएगा। अगर आप मुंतज़म आला बनना चाहते हैं, हाकिम बनना चाहते हैं, लीडर बनना चाहते हैं, लीडरशिप की आपके अंदर ख्वाहिश है, आप बड़ा लीडर बने, तो ऐसी सूरत में ये वजीफ़ा बहुत ही अच्छा, किसी मुंतज़म किसी अदारे का बनना चाहते हैं, हेड बनना चाहते हैं, और अपने प्रोफेशन के अंदर तरक्की चाहते हैं, तो फिर भी ये 600 मरतबा अगर आप इस वजीफ़े को करते हैं तो आपको इससे बहुत से फ़ायदे पहुँचेंगे। या रकीबो इसे 600 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ पढ़ें तो बहुत से इससे आपको फ़ायदे पहुँचने वाले हैं। इसी तरह आपकी जो स्किन डिजीज़ होती हैं, ख़ास तौर पे बीमारियां होती हैं, उनके लिए भी ये इसमें हमारी ख़ास किस्म की एक्सपर्ट है। इसमें जितनी भी बड़ी से बड़ी ख़ारिश होगी, बड़ी से बड़ी जल्दी मर्ज़ होगा, जिसको आराम नहीं आता दुनिया के किसी कोने में, तो इस वजीफ़े की बदौलत, इस वजीफ़े के अंदर जो हमने प्रैक्टिकल किए हैं और उसको सदकात जब बताएं वो वेरी करते हैं। हर बंदे की कैफियत वेरी करती है, उसके साथ साथ ज़िक्र व वज़ाइफ की तादाद भी वेरी करती है। ये बड़ी कारआमद बात आपके सामने कर रहा हूँ, लेकिन बताने वाले तो बहुत कुछ बता देते हैं, लेकिन हर बंदे का एक अपना फील्ड होता है। उस फील्ड के अंदर जल्दी अमराज जैसे भी हैं, आपको फोड़े फिंसियाँ निकलती हैं और जल्द बड़ी ख़राब हो रही है, और ख़ास तौर पर चेहरे के ऊपर छाइयाँ और काले धब्बे आपके ऊपर आ गए, तो ऐसी सूरत में ये तरीका इलाज बहुत ही इफ़ेक्टिव और आपकी जल्द को बहुत बेहतर रखने वाला वजीफ़ा है। इसके अंदर जैसे जैसे दम किया हुआ पानी आप उसकी भाप लेते हैं, दम किया हुआ पानी उसको पीते हैं, दम किया हुआ पानी उसको चेहरे पे के ऊपर लगाते हैं, ऑयल दम करवाते हैं, और इस तरह प्रोग्राम का हिस्सा बन के भी, और वैसे भी अगर आप ख़ुद से अमल करना चाहें तो फिर भी आप उससे सदका भी पूछ सकते हैं, अमल भी पूछ सकते हैं, और अपने चेहरों के अंदर निखार ला सकते हैं, अपने बदन को बेहतर बना सकते हैं, जल्दी अमराज से खुलासी हासिल कर सकते हैं। इसी तरह जो हमल होता है, बाज़ ख़वातीन और हज़रात जो हमल नहीं ठहरता, शादी हो जाती है, 10-10 साल गुजर जाते हैं, 20-20 साल गुजर जाते हैं,
ایسے خواتین و حضرات کے لیے وظیفہ بہت ہی مجرب قسم کا وظیفہ ہے. اگر کسی بندے کے اندر امپورٹنسی ہے یا کوئی ایسی بات ہے اس کے اندر بھی بہتری لائی جا سکتی ہے. یہ طریقہ علاج، روحانی طریقہ علاج بہت ہی بہتر طریقہ علاج ہے جو قرآن کریم کی بلیسنگ سے لوگ اس سے استفادہ کرتے ہیں. اور بے شمار ایسے کیسز ہمارے پاس آئے جو پریکٹیکل میں پروردگار نے انہیں صحیح فرمایا، کیونکہ ہم کرتے ہیں پریکٹیکل کی بات، کیونکہ پریکٹیکل اسپریچولیٹی کو زیر بحث لاتے ہیں اور آپ کو اس کے بارے میں آگاہی دیتے ہیں. تو یہ بھی یا رقیبوں کا یہ مجرب وظیفہ، آپ کو اس کے فائدے ہوتے ہیں اور عمل نہیں ٹھہرتا، بار بار گرتا ہے، بار بار گرتا ہے، بلیڈنگ ہو جاتی ہے. تو ایسی صورت میں عمل کے ٹھہرنے کے لیے بہت اچھا کارآمد وظیفہ آپ کے سامنے رکھا ہے. اور اس وظیفے سے اور بہت سی پریشانیوں کا توڑ ہے. جب اسے پانی دم کیا وہ پیتے ہیں آپ اور اس کے ساتھ اس کو استعمال کرتے ہیں، آپ کی جتنی بھی پریشانیاں ہیں، جتنی بھی فرسٹریشن ہے، جتنی آپ کے اندر انگزائٹی ڈپریشن کی کیفیت ہے، اس کو بھی ریموو کرنے کا یہ وظیفہ ہے. اس کو 114 مرتبہ جلد کے لیے پڑھیں، اسی طرح 402 مرتبہ اس سے عمل کے لیے میاں بھی پڑھے، بیوی پڑھے. انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ بار بار جو ابارشن ہوتی ہے، بار بار بلیڈنگ ہوتی ہے، وہ نہیں ہوگی. بار بار کوئی کنسیو نہیں کرتا. تو ایسی صورت میں یہ دونوں کے لیے بڑا ہی مجرب اور کارآمد وظیفہ ہے جو آپ کو بہت سے اس سے فائدے مل سکتے ہیں. آپ کی سوچ گمان سے زیادہ آپ کو اس سے فائدہ پہنچ سکتا ہے. تو یہ وظیفے عام نہیں ہیں، اسے بہت سے اولیاء کرام نے کیا، پھر ہم نے اس کو پریکٹس میں لائے 31 سال 32 سال، اور بار بار لوگوں کے اوپر تجربات کر کے آپ کے سامنے یہ چیزیں رکھتے ہیں تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکیں. اسی طرح ہر مشکل میں آسانی پیدا کرنے والا وظیفہ، ہر مشکل آپ کو جیسی بھی ہے اس میں یہ وظیفہ بہت ہی پریشانیوں کو اور مال کی حفاظت کے لیے، خاص طور پہ اگر آپ کی کوئی چیز کسی جگہ پڑی، آپ پڑھ کے پھونک کے چلے گئے، یا رقیبوں کا وظیفہ کیا اور 11 دفعہ پڑھ کے پھونک دیا، یا اس کو 6 مرتبہ پڑھ کے پھونک دیا، تو اس میں آپ کو 15 دفعہ پڑھ کے پھونک دیا، پھر بھی آپ کی جو مال ہے اس کے اوپر چوری کے آثار نہیں ہوں گے، کوئی چوری نہیں ہوگی، کوئی اس سے آپ تحفظ اور پناہ رہے گی، اور چور خود ہی ڈرتا ڈرتا اس کے قریب نہیں آئے گا. اس سے بھی آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے. آپ کا مال تحفظ، اور پانی پہ دم کر کے پیو تو بہت سی بیماریوں کے لیے اس سے چھٹکارا حاصل ہو سکتا ہے. اسی طرح دشمن کے شر سے محفوظ رکھنے والا وظیفہ ہے. دشمن جتنا بھی قوی ہے وہ آپ کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، جگہ جگہ آپ کے خلاف کارروائی کر رہا ہے، بہت سا آپ کو خطرہ ہے اس سے. تو ایسی صورت میں یا رقیبوں کا وظیفہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے سکتا ہے. لیکن اس کی تعداد جو ہے 6000. اگر آپ کا دشمن بہت زیادہ قوی ہے تو پھر اسے 6000 ٹائم پڑھیں، اور یا رقیبو یا رقیبو یا رقیبو، تو آپ کو بہت سے اس سے تحفظ اور پناہ ملے گی. اگر وہ وار کوئی کرتا ہے تو وار بھی خالی جا سکتا ہے. ایسے بہت سے تجربات لوگوں کے ساتھ ہم نے پریکٹیکل میں کیے، ان کے اوپر گولی چلی لیکن وہ تحفظ میں رہے، اللہ کی پناہ میں رہے. تو ایسی صورتیں بھی بعض اوقات بن جاتی ہیں جو انسان کو بعض اوقات انہیں خطرہ ہوتا ہے، لیکن اس خطرے سے پروردگار انہیں بچا لیتے ہیں. تو یہ قرآن کریم کی چوروں کے شر سے، چوروں کے محفوظ رہتا ہے. بزنس کے اندر آپ کو خرابی نظر آتی ہے، کوئی چوری نظر آتی ہے، کوئی ایسی بات آتی ہے، اس کے لیے بھی یہ وظیفہ بڑا ہی کارآمد ہے. تو چوروں سے تحفظ رہے گا، چوری چکاری سے تحفظ رہے گا، اور بہت سے مسائل جو ہوتے ہیں ان کے لیے اگر آپ کوئی آپ کو ایسی نحوست نظر آتی ہے، پانی کے اوپر دم کر کے بھی اس کو چھینٹے لگا سکتے ہیں گھر کے اندر 4 فٹ دیواروں تک، بزنس کے اوپر چھینٹے لگا سکتے ہیں. تو اس میں آپ کو خیر و برکت نظر آئے گی، آپ کے معاملات بہتر ہوں گے، آپ کے مسائل کا حل اس سے نکل سکتا ہے. اور یہ بڑا ہی مجرب اور کارآمد وظیفہ ہے. جیسے جیسے آپ اسے کریں گے ویسے ویسے آپ کے اندر نکھار آئے گا، ایک روحانی لہر برپا ہوگی، اور اس روحانی لہر سے بہت سے فائدے آپ کو پہنچیں گے. تو یہ تھے جی اس کا فیض و برکات یا رقیبوں. اور جو بھی آپ کو مشکل نظر آئے، پریشانی نظر آئے، اس دیے گئے نمبروں پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے، کوئی ایسی الجھن ہے، کوئی ایسا مسئلہ آپ کا جو الجھا ہوا ٹھیک نہیں ہوتا، تو ایسی صورت میں بھی ہماری خدمات آپ کے لیے فری آف کاسٹ ہوتی ہیں لائیو کال کے اندر، اس میں بھی آپ فائدہ لے سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. پھر نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے.